के शो में स्वाबी में पीटीआई जलसा किसी भी लाएअमल का ऐलान क्यों ना हो सका? क्या तहरीक इंसाफ के अंदर यकसुई नहीं? क्या तहरीक इंसाफ जलसों का मकसद एनआरओ और इंतशार? तहरीक इंसाफ से स्ट्रैटेजी से मुतालिक गलतियां हुई? फवाद चौधरी का अहम बयान। अस्सलाम वालेकुम। पस पर्दा हक़ाइक़ सनसनीखेज़ इंकशाफ़ात प्रोग्राम बेनकाब। मैं हूँ आपके साथ सिफ़ान खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्वाबी में जलसा, ऐलानात तो बहुत हुए, बहुत से दावे हुए कि इसमें लाएअमल का ऐलान होगा, पूरा मुल्क जाम कर दिया जाएगा, तहरीक का आगाज़ होगा, हकीकी आज़ादी हासिल की जाएगी। लेकिन एज़ पर एक्सपेक्टेशंस तकरीबन कोई ऐलान नहीं हुआ, किसी तारीख का ऐलान नहीं हुआ, कोई लाएअमल या स्ट्रैटेजी अनाउंस नहीं हो सकी। आज भी कहा गया कि सहाफ़ियों से बानी पीटीआई ने बात की और कहा जी कि वो डेट अनाउंस करेंगे, लेकिन इस स्वाबी जलसे में किसी किस्म का ऐलान नहीं हुआ। तो एक बार फिर पीटीआई वर्कर्स को सिर्फ और सिर्फ बयानात, और वो ऐसे बयानात मनगढ़ंत जिसका कोई फैक्ट से ताल्लुक नहीं, दोबारा पेश कर दिए गए। मिसाल के तौर पर वज़ीर आला खैर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, जो कि मशहूर हैं ऐसे बयानात देने में, जो कि मशहूर हैं कि ऐन मौके पर फैसला कुन घड़ी के ऊपर गायब होने के लिए, या फिर उनकी घड़ी का वक्त ही गलत घड़ी वक्त बताता है कि वो जलसे के वक्त नहीं पहुंचते और बाद में कहीं और पहुंच के बताते हैं कि वहां से मैं नमूदार हो गया हूं और मैं जलसे में नहीं पहुंच सका, और यही हिकमत अमली थी और वो कहते हैं जी हम कामयाब हो गए। एक बार फिर अली अमीन गंडापुर साहब ने जनाजों की बात की, और अपने नहीं कारकुनों के जनाजे की, कि हम निकलेंगे और कारकुनों को तलकीन की घर से ऐसे निकले जैसे बस सर पर कफन बांध के जा रहे हैं। किस तरह की बातें की जलसे में, जरा सुनाते हैं कि वज़ीर आला खैर पख्तूनख्वा ने जो धमकियां दी थी वो क्या थी, हुकूमत को और लोगों को क्या कहा। लेट्स से दिस। ने हुक्म दिया है कि नवंबर के महीने में इमरान खान हमें कॉल देने वाला है। यही नवंबर का महीना है, इसमें इमरान खान कॉल देगा, और वो कॉल क्या होगी? वो कॉल ये होगी कि हम जब घरों से निकलेंगे तो अपने घर वालों को बता के निकलेंगे कि अगर हमारी मैयत ना आए तो हमारे जनाजे पढ़ लेना। हम तब तक वापस नहीं आएंगे, हम तब तक वापस नहीं आएंगे जब तक हम इमरान खान को रिहा नहीं कराएंगे। और अली अमीन गंडापुर साहब के बार बार के ऐसा ऐलानात या बार बार की ऐसी बातें कि खून का रंग लाल होता है, इनकलाब का रंग लाल होता है, तो खून देने के लिए तैयार रहें। इस बार इन्होंने फिर दोबारा ये बात की कि जनाजे उठने के लिए तैयार रहें, घर वालों को पैगाम दे के जाएँ कि मैयत ना आए तो जनाजे पढ़ लें, यानी गायबाना नमाज जनाजा अदा कर दी जाए। तो इस तरह की बातें ये अपने कारकुनान को मुसलसल तनकीद करते आ रहे हैं। और हमने देखा है कि हर बार एक नहीं, दो बार, तीन बार ये आजमाए जा चुके हैं कि ऐन मौके के ऊपर ये वहाँ से राह फरार इख्तियार कर जाते हैं, और उसके बाद कहीं ना कहीं से वहीं से बरामद होकर ये फरमाते हैं कि अलिफ लैला की कहानी दास्तान कोई सुना देते हैं। अब बात यह है कि सहाफ़ी भी ये सवाल पूछने लगे, और अली अमीन गंडापुर साहब रिसेंटली जब थे इंटरेक्शन में तो किसी ने सवाल पूछा, वर्कर्स भी सवाल पूछ रहे हैं, सहाफ़ी पूछ रहे हैं, और कड़े सवालात पूछ रहे हैं, संगीन सवालात पूछ रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब आप बार बार गायब क्यों हो जाते हैं। जरा सुनते हैं उनसे जो सवाल जवाब हुआ तो उन्होंने क्या जवाब दिया। लेट्स से दिस। तो नाराज हैं कि हमें डी चौक में सीएम साहब छोड़ के आ गए, तो उनकी नाराजगी को क्या कैसे खत्म करेंगे? बात सुनो, ये तुम जिनकी बात कर रहे हो ना, ये अपने घर में बैठे हुए थे, ये वहाँ पे डी चौक में होंगे भी नहीं। छोड़ दो, मेरी पार्टी है, मुझे पता है कौन क्या है, ठीक है। इनकी नाराजगी को कैसे खत्म करेंगे? ओ भाई, इनकी नाराजगी भाड़ में जाए, खुद निकलते नहीं है, बैठे घर में होते हैं, बैठ के बातें कर रहे होते हैं। जो जाने वाले साथ है वो साथ खड़े हैं, अभी भी साथ गए हैं, वो भी खड़े हैं। ये जो कुछ बैठे होते हैं ना घरों में तनकीद करने के लिए, पहले अपना जो बंदा तनकीद करता है पहले अपनी वीडियो तो दिखाए, खुद कहाँ था, खुद घर में लेटा होता है, औरों पे तनकीद करता है। ऐसे बंदों को मैं न केयर करता हूँ, और न ये बंदे तहरीक इंसाफ के हैं जो तहरीक इंसाफ के ऊपर तनकीद कर रहे हैं घर में बैठकर। मैं तहरीक इंसाफ को समझता ही नहीं हूँ। अच्छा, जो घर पे बैठे हैं उनको ये तहरीक इंसाफ का रुकन समझते नहीं। शहबाज गिल साहब ने एक ट्वीट की, और ये ट्वीट भी आपके सामने रखते हैं, जिसमें बज़ाहिर लगा ये कि जवाब या फिर डिफेंड करने की कोशिश की गई उन अफराद को जो कि सोशल मीडिया पर बैठकर गुमनाम होकर तहरीक इंसाफ को डिफेंड करते हैं। इस बारे में शहबाज गिल साहब कहते हैं कि तहरीक इंसाफ के कुछ दोस्त सोशल मीडिया वर्कर्स को ताने दे रहे हैं कि तुम गुमनाम हो, तुम्हारा सोशल मीडिया पर असल नाम नहीं, जो दिल आता है कहें। लेकिन एक बात मत भूलें कि वो गुमनामी और नामी वर्कर्स हैं जिसने बानी पीटीआई के खंबे को भी जितवाया है, और किसी को गाजर तो किसी को बैगन का इंतखाबी निशान मिला था, उसके बावजूद वो जीते हैं। लेकिन एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लाइन
شہباز گل صاحب سے جو میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا, انہوں نے لکھی ہے اینڈ میں, وہ کہتے ہیں کہ اختلاف کریں توہین نہیں کریں. اب شہباز گل جب کہتے ہیں کہ اختلاف کریں توہین نہیں کریں, یہ ان کی زبان سے الفاظ سن کے عجیب لگتا ہے, ان کے ٹویٹ پہ یہ دیکھ کر عجیب لگتا ہے, کیونکہ شہباز گل نے جب بھی زبان کھولی ہے, چاہے کسی بڑی عمر کے سیاستدان کے لیے کھولی ہو, کبھی کسی خاتون کے لیے کھولی ہو, کبھی کسی صحافی کے لیے زبان اپنے الفاظ ادا کی ہوں, ہمیشہ ہی انہوں نے بدتمیزی توہین آمیز لہجہ اختیار کیا. لیکن وہ تنقید اپنے ووٹرز کو کہہ رہے ہیں کہ جی توہین نہ کریں, اختلاف کریں توہین نہ کریں. تو یہ بڑی بات ہے کہ شہباز گل صاحب توہین نہ کرنے کا سبق جو اپنے ٹویٹ سے پڑھا رہے ہیں. ایک اور بڑی امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ ملک احمد خان صاحب سے جب صحافیوں نے پوچھا کہ کیا اسٹیبلشمنٹ حکومت چلا رہی ہے, تو انہوں نے کیا جواب دیا. یہ بڑا انٹرسٹنگ جواب ہے, بڑا چرچا سوشل میڈیا پہ اس کا ہو رہا ہے, بات بھی کریں گے اس پہ. لیٹس سی دس کہ ملک احمد خان صاحب کیا فرماتے ہیں, لیٹس سی دس. نہیں ایسا نہیں ہے. اب دیکھیں میں نہیں ایسا بالکل نہیں. اب اسٹیبلشمنٹ کو یہ حکومت چلا رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ کو یہ حکومت چلا رہی ہے. ان سے پوچھا گیا تھا کہ حکومت اسٹیبلشمنٹ چلاتی ہے, تو انہوں نے کہا نہیں جی حکومت نہیں, اسٹیبلشمنٹ کو حکومت چلا رہی ہے. تو یہ بڑا انٹرسٹنگ بیان ہے جو ملک احمد خان صاحب نے دیا. ایک بریک کے بعد آئیں گے واپس. تو علی امین گنڈا پور صاحب کے ریسنٹ اعلانات, سوابی جلسے میں آخرکار کسی تحریک کا یا کسی لائے عمل کا اعلان آخر کیوں نہ ہوا, یہ سارے اہم ترین سوالات اور مستقبل کا سیاسی منظرنامہ اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں بے نقاب اہم ترین سوالات. ضیاء اللہ آفریدی صاحب پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور اختیار علی خان صاحب نون لیگ کے سینئر رہنما پروگرام میں ساتھ موجود ہیں. ضیاء اللہ آفریدی صاحب, پھر سے اعلانات ہوئے, سوابی جلسے میں کوئی لاہے عمل کا اعلان کیوں نہیں ہوا آخرکار پی ٹی آئی کی طرف سے؟ دیکھیں جی, سوابی جلسے میں آپ نے ایک بڑی وہ ایک خطرناک چیز دیکھی ہوگی جو کہ امریکہ کے جھنڈے لے لا رہے تھے. تو وہ اعلانات تو بات کی بات ہے, اس میں سب سے بڑا اعلان یہ تھا کہ وہ جو 3 سال پہلے امریکہ سے آزادی, حقیقی آزادی والے نعرے لگا رہے تھے, اب امریکہ سے حقیقی غلامی کی جھنڈے لے لا رہے ہیں. تو مطلب یہ کہ ان کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ یہ امریکی کی حقیقی غلام ہے اور امریکہ کی پپٹ ہیں اور امریکہ کے اشاروں پہ چلتے ہیں, اور یہ جو کچھ کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف یہ انہی کے. جی ضیاء اللہ صاحب, اس لیے اعلانات نہیں کر پا رہے ہیں کہ یہ اس کی پارٹی میں بھی رہتے ہیں, یہ خود آپس میں لڑ رہے ہیں, ایک دوسرے پہ کرپشن کے الزامات, پارٹی میں انتشار ہیں, گروپ بندیاں ہیں. تو اعلان کس طرح کریں گے؟ چیف منسٹر خود کنفیوز ہیں, ان کے خلاف دڑے بندی بن چکی ہیں. اب جو تازہ ترین ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈیٹ کا اناؤنس ہوں گے. چیف منسٹر نومبر کی تاریخ مطلب مہینہ دے چکے ہیں کہ مہینہ یہی ہوگا, تاریخ کا اعلان جو ہے بعد میں کیا جائے گا. اس مہینے میں تو تقریباً 10 سے 20 دن اور رہ گئے تقریباً. دیکھیں جی, پچھلے دفعہ وہ 12 دن سے گزر کے آیا ہوگا, اس دفعہ میرے خیال میں 24 دن اسے دوڑ کے بھاگے گا. کچھ بھی نہیں کر سکتے, یہ صرف اعلانات ہی حد تک ہیں. اور ابھی جس طرح ان کے یہ مرکزی لیڈرشپ اب امریکہ کو دیکھ رہے ہیں, امریکہ سے مدد مانگ رہے ہیں, تو میرے خیال میں ہم ایک آزاد ریاست ہیں, ہماری اپنی ایک طاقت ہے, ہمارا ایک قانون ہے. تو امریکہ کی جو یہ سازشیں کر رہے ہیں اس میں تو ناکام ہیں, لیکن یہ پاکستانی عوام کو, دنیا کو ایکسپوز ہو گئے کہ وہ جو سائفر والی کہانی تھی وہ ایک فراڈ تھا, عوام کو دھوکہ دیا تھا. تو ابھی پتہ لگ گیا کہ یہ اصل حقیقی طور پر یہ امریکی کے نمائندے نہیں, لیکن یہ حقیقی طور پر امریکی کے نمائندے, امریکہ میں جو ان کے رہنما بیٹھے ہوئے ہیں باہر, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اب علی امین گنڈا پور نے کہا کہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کر لوگ تنقید تو کر رہے ہیں, ان کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن امریکہ والے کہہ رہے ہیں سوشل میڈیا ہی تو ہے جو پی ٹی آئی کو چلا رہی ہے, گراؤنڈ پہ کیا ہو رہا ہے. تو کون درست ہے اس لڑائی کے اندر اور کیوں ہو رہی ہے یہ لڑائی؟ لڑائی تو ہو رہی ہے, لیکن میرے خیال میں سب ٹرمپ کے اپنے حامیوں نے اتنا جشن نہیں منایا جتنا ان کے ورکروں نے سوشل میڈیا پہ منایا ہے. یہ تو ٹرمپ کو اپنا صدر تسلیم کرتے ہیں, ان کو مبارکباد دے رہے, ایک دوسرے پہ مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ٹرمپ کیا کر سکتے ہیں ان کے لیے.
صحیح ہم تو کوئی یہ غلام ہوں گے لیکن ہم پاکستانی امریکہ کے غلام نہیں ہیں. بے شک ہم غلام نہیں ہیں. ہم اختیار علی اپنا خان صاحب دفاع بھی پروگرام میں ساتھ جانتے ہیں. موجود ہیں, ان کو بھی خوش آمدید کریں. اختیار صاحب تک میری آواز پہنچ رہی ہے؟ السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ سر. بھائی وعلیکم السلام. آ رہی ہے جی آواز. اختیار صاحب فرمائیں کہ ذرا, کیونکہ علی امین گنڈاپور کہتے ہیں نومبر میں وہ باہر نکلیں گے. انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جنازے پڑھ لیے جائیں, اگر میتیں واپس نہ آئیں. کارکنوں کو کہا ہے کہ ہمارے جنازے پڑھ لیے جائیں. پھر اس سے پہلے کہہ چکے ہیں انقلاب کا رنگ ہوتا ہے لال, خون کا رنگ بھی ہوتا ہے لال. اور اب مانی پی ٹی آئی کہتے ہیں جی کہ نومبر میں یعنی وہ ڈیٹ فائنل دینے لگے. تو کیا آپ کو لگتا ہے اس دفعہ کچھ مختلف ہے یا پھر سے گنڈاپور صاحب غائب ہونے والے ہیں؟ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اور انا للہ و انا الیہ راجعون. میں یہی کہوں گا یہ ایسے ہی باتیں کرتے ہیں جیسے یہ غزوہ توبہ نعوذ باللہ یہ غزوہ بدر کے مجاہدین ہے یا یہ کوئی غزوہ خندق کے مجاہدین ہے اور یہ کسی کفریہ لوگوں کے خلاف یہ کوئی جہاد کے لیے جا رہے ہیں. یار تھوڑا سا ان کو بتائیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین سے آگے ذرا پڑھ کے سنائیں نا. یہ اہدنا الصراط المستقیم ان کو پڑھنا آتا ہے؟ یہ ولد والین آمین تک نہیں پڑھ سکتے ہیں. یہ ویسے ہی باتیں ہیں فلمی. دیکھیں سیفان صاحب, میں کیا بتاؤں, ان کے ڈرامے آپ خود اتنے دیکھ چکے ہیں, یہ اتنے ڈرامے باز لوگ ہیں. ان کی فائنل کال جو ہے نا اس کی مثال بھی ایسی ہے جیسے وہ ارطغرل ڈرامہ, پتہ نہیں آپ نے دیکھا ہوگا نہیں دیکھا, میں نے بھی 2-4 ہی قسطیں اس کی دیکھی تھی. 1500-1600 اس کی قسطیں ہیں اور پھر اس کی جو آخری قسط تھی اس کی الگ سے 2000 قسطیں تھی. تو ان کی جو فائنل کال ہے وہ بھی ایسی ہے, پتہ نہیں کتنی سینکڑوں اس کی کالیں ہوں گی. اور کوئی کیا کال ہوگی یار. یہ لوگ جس طرح یہ 4.5 سال حکومت میں تھے, انہوں نے چائنا کو بھگایا, انہوں نے رشیا کو. لیکن اختیار صاحب لیکن یہ بتائیں کہ کچھ بھی ہو, ان کی فائنل کال ہو, بیان غلط ہو, جو بھی ہو, لیکن جو علی امین گنڈاپور ہیں وہ سب میں ڈسکسڈ رہنما بن چکے ہیں پی ٹی آئی کے. ان کے بیانات غلط ہوں, صحیح ہوں, جھوٹ ہوں, سچ ہوں, لیکن ہی از بینگ ڈسکسڈ ایوری ویئر. آپ دیکھیں پی ٹی آئی میں نہ ان کے چیئرمین جو اس وقت موجود ہے ان کا تذکرہ زیادہ ہے, نہ سلمان راجہ کا زیادہ تذکرہ ہے, نہ عمر ایوب کا. گنڈاپور صاحب سب میں زیادہ زیر بحث آتے ہیں اس پر ہر جگہ, ہر حلقے میں. دیکھیں گنڈاپور صاحب جو ہے نا وہ لوگ وکٹ کے, ہم نے سنا تھا نا کہ دونوں جانب کھیلتے ہیں. گنڈاپور چاروں جانب کھیلنے والا بندہ ہے. اور اب تک جتنی یہ پی ٹی آئی 8 فروری کے الیکشن کے بعد جتنی یہ زندہ ہے یا آپ کو سانس لیتی ہوئی کہیں آنکھ کھلتی ہوئی نظر آ رہی ہے, ایک گنڈاپور کی مرہون منت ہے. جس دن بشرا بی بی کی ضمانت ہوئی, میں نے ٹویٹ کیا تھا, اگر آپ نے نہیں دیکھا ضرور دیکھیے. اس میں دیکھنے کی اتنی چیز کیا میں بتا ہی دیتا ہوں. میں نے کہا مرشد رہائی مبارک ہو اور علی امین کو دعائیں دو. اتنا کچھ علی امین کر سکتا تھا وہ اس نے کر دیا. بیچارہ ادھر سے مہاجر کیمپ سے افغان مہاجرین کو اٹھا کے جلسوں میں لے جاتا ہے, کبھی سنجانی, کبھی اسلام آباد, کبھی ثوابی تک. شمشتو کیمپ کے مہاجروں کو 5-5 ہزار روپے دے کر لے کے گیا. میں آپ کو ایک ویڈیو اس کی واٹس ایپ کرتا ہوں, ضرور دیکھیے. کمال کی بات یہ کہ مطلب پارٹی تو ان کی یہ 6 سال پہلے 2018 کے الیکشن سے پہلے جو پی ٹی آئی ہے اس کے لیے لیز پر بندے لیے گئے تھے. مسلم لیگ نون سے, پیپلز پارٹی سے, جمعیت سے, ایم کیو ایم سے, کاف لیگ سے اور وغیرہ وغیرہ پارٹیوں سے. یہ لیز پر لیے ہوئے لوگ 5 سال کے لیے, 5 سال ختم ہو گئے, ابھی تو 6واں سال چل رہا ہے, لیز ختم ہو گیا, پارٹی ختم. معروضی حالات میں ایک عارضی پارٹی بنائی گئی تھی, جنرل باجوہ اور فیض اور وغیرہ وغیرہ جو ان کی کمپنی تھی, ثاقب نثار نے مل کر ایک چیز بنائی تھی, ہو گیا, ختم ہو گیا. اب کس چیز کی مجھے یہ بتائیے کہ ثوابی سے آدھے گھنٹے کے فاصلے پر پنڈی ہے, آدھے گھنٹے کے فاصلے پر یہاں سے اسلام آباد ہے, ثوابی سے 15 منٹ کے فاصلے پر اٹک ہے. کون آیا؟ پنجاب سے کوئی آیا, ہزارے سے کوئی آیا, پنڈی سے کوئی آیا, اسلام آباد سے کوئی آیا, رواد سے, کھاریاں سے, جیلم سے؟ نو. ان کی پارٹی ہے ہی کہاں؟ جو جس پارٹی سے آیا وہ اب ادھر ہی جائے گا. اور عمران خان کا تکیہ جو ہے نا وہ کالوں شالوں پہ نہیں ہے کہ میں فائنل کال دوں گا تو یا سیمی فائنل کال دوں گا, ایسی کچھ نہیں ہے. یہ ان کا جو وہ بیانیہ تھا وہ بھی ٹرن ڈاؤن ہو گیا, وہ بھی ختم ہو گیا, چینج ہو گیا. اب تو یہ ایبسلیوٹلی ناٹ سے اور ہم کوئی غلام ہے یہاں سے ہوتے ہوتے یہ لوگ آ گئے, پہنچ گئے. خیر سے المدد یا ٹرمپ, المدد یا امریکہ.
सवाबी के जलसे में 3 जलसे लहराए गए अमेरिका के, सही 3, और बंदे इन्होंने पकड़े हैं। अच्छा, मजे की बात, ये इतने ढीठ लोग हैं, कहते हैं कि ये अपोजिशन के भेजे हुए लोग हैं, या हमारे कहते हैं कि उनके भेजे हुए लोग। मेरा तो ये पड़ोसी जिला है ये सवाबी, अगर हमारे या किसी भी आपकी मुखालिफ पार्टी के भेजे हुए लोग हैं तो लोग तो आपने पकड़ लिए हैं, उनको आप कोर्ट ऑफ लॉ में ले जाएं, उनको सामने ले आए, वो बताएं कि हमारा ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से, हमारा ताल्लुक पीपल्स पार्टी से, जमीयत से, या MQM से, या ANP से। नो, इनके अपने लोग, पहले इन्होंने, इनके लीडर ने जहन साजी की थी लोगों के कि हम कोई गुलाम है, एब्सोल्युटली नॉट, वगैरह वगैरह। अब बयानिया चेंज हो गया तो उसके साथ मुल्क नहीं खड़ा हो रहा, लेकिन इसका अपना कारकुन जो कल्ट फॉलोअर है वो उसके साथ होगा, कुछ तो होगा। तो उन्हें कहा कि खान ने कहा है तो अमेरिका का झंडा उठा लो। मेरी इत्तलात के मुताबिक एक झंडा वहां पर इजराइल का, अच्छा, लेकिन कैमरे ने 2 झंडे अमेरिका के उसको भी कैच नहीं किया और इजराइल के झंडे को भी। लेकिन ये मेरी इंफॉर्मेशन है, मेरी इत्तलात मेरे पास है। तो ये फाइनल कॉल शायद कुछ लेकिन नहीं है। ये बताएं ना कि अख्तियार साहब अली अमीन ने पहले के भी ये जो बात झंडे की थी लहरा कि रहे हैं, अगर 15 दिनों में हमारे लीडर तो को ये- नहीं छोड़ा तो ये मैं पेड ये वर्कर्स हैं, आप जो कहते हैं ना कि ये महाजिर कैंप से उठाए गए जी। लोग होंगे जो झंडा लहरा रहे हैं, ये कौन अफराद है? ये इनके जो कल्ट है ये वो है, या फिर ये वो है जो कि पैसे देकर किराए पर लाए जाते हैं, रेंट वाले जो होते हैं, ये वो हैं? कौन है ये? सर, आप किराए से देकर, किराए और पैसे देकर 5,000 रुपए दिहाड़ी देकर जब आप लोगों को लाएंगे तो वो तो फिर अपनी मर्जी से करेंगे ना। और अफगान महाजिर तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ जलसों में अफगानिस्तान का झंडा भी लहरा दे, तो उनको यही समझ आती है कि यार इमरान खान आजकल अमेरिका के गुण गाते हैं तो चलो झंडा अमेरिका का भी साथ ले चल। तो ये डेफिनेटली वही बात है ना। और अली अमीन की काल की यार क्या हैसियत है, क्या हुकत है, बस जितना वो है उतना ही रहने। इतनी बड़ी मूछें मेरी होती ना, खुदा की कसम मैं लोगों की बड़ी खिदमत कर लेता। इतने बड़े बाल मेरे होते ना, मैं भी नए अस्पताल बना रहा होता, मैं नए स्कूल और नए कॉलेजेस बना रहा होता, मैं पता नहीं यहाँ पर यूनिवर्सिटियां बना रहा होता। ये साहब यूनिवर्सिटियां बंद कर रहे हैं और इसमें सूबे को बर्बाद। यार रेस्क्यू की गाड़ियां अभी तक इस्लामाबाद में खड़ी हैं, एम्बुलेंसेज अभी तक इस्लामाबाद में खड़ी हैं। सोचे जिन अस्पतालों की वो एम्बुलेंसेज हैं, जिस फायर ब्रिगेड की वो रेस्क्यू की वो गाड़ियां हैं, वो ऐसे ही अल्लाह के आसरे पड़ी हुई हैं। और इन्होंने पहले कहा था कि अगर हमारे लीडर को नहीं छोड़ा तो हम लश्कर लेकर आएंगे। क्या वो लश्कर लेकर आए? साथ में इन्होंने फिर ये भी कहा था कि जब SCO समिट हो रहा था और ये डी चौक पे इन्होंने पहुंचना था और ये जब वहां से गायब हुए तो फिर आपने देखा था कि असद कैसर, उमर अयूब और मतलब इनकी पूरी क़ियादत, सलमान अकरम राजा, तो सुल्तान अकरम राजा, सबके सब वो ऐसा नूहा कनान थे जैसे वो मोहल्ले की मासियां रो रही हूँ आके वागवा हो गए और गायब हो गए कि जी रियासत ने रियासत पर हमला कर दिया और हमारा वजीर आला उठा लिया गया, उसको गायब कर दिया गया, अगवा कर लिया गया। अच्छा, अली अमीन साहब उधर ही असेंबली में दाखिल हुए और वहां पे हमने फिर जो कहानी उसकी सुनी, यकीन करें कि वो उस कहानी को अभी तक वो डिफेंड भी कर रहा है उस कहानी को। अच्छा, ये एक वीडियो वायरल ज़ियाउल्लाह आफरीदी साहब हुई अभी, जिसमें वो हमने दिखाई भी कि गंडापुर साहब से सवाल पूछ रहा है वो बंदा कि आप तो गायब हो जाते हैं, तो उस पर वो कहते हैं जी मुझे फिक्र नहीं जो मेरे पे तनकीद कर रहे हैं, ये जो लोग सोशल मीडिया पे बैठे हुए हैं ये तो खुद घरों पे बैठ के तनकीद करते हैं, ये तो बाहर ही निकलते, मैं तो उनको PTI का समझता ही नहीं हूँ। तो बड़े वो जोश में और गुस्से में आकर उन्होंने जवाब दिया उस बात का, बड़ा वायरल हुआ है वो क्लिप। जी आफरीदी साहब, वो इसलिए कि उसको पता है कि भाई झूठ पकड़ा गया तो वो तो गुस्सा होंगे, यही उसका जवाब है कि भाई मुझ पे तनकीद करे, घर में बैठे थे। देखो ये जो जिस तरह इख्तियार अली भाई ने कहा है ना जी कि 10 दफा भी ये ऐलानात करे ना, होता कुछ भी नहीं होना होगा, ये खाम ख्याली है और ये हर तरफ खेलता है। और ये पार्टी को मैं आपको बता रहा हूँ ये बहुत जल्द PTI खत्म तो हो चुकी है, लेकिन अली अमीन जिस डायरेक्शन जहां से ये खेल रहे हैं ना, आप देख लिए तकरीबन सब लोग भागने वाले। अब बैरिस्टर जो है बेचारा शरीफ बंदे, उस चेयरमैन पार्टी का एक ताकतवर शख्सियत होता है। अब अली अमीन के सामने बैरिस्टर गौर कुछ भी नहीं है,
ना उनकी कोई हैसियत है, ना उनका कोई वो है। हालांकि चेयरमैन, पार्टी चेयरमैन से वो इमरान की भी आप पे बोलता है, बेचारा कुछ भी नहीं है। तो अली अमीन जो कुछ कर रहा है वो किसी के इशारे पे खेल रहा है, और वो पार्टी बहुत जल्द ये तोड़ मोड़। अली अमीन के साथ स्वाबी जलसे में पिशौर के कौन थे? अच्छा, लेकिन कितने ज़ियाउल्लाह साहब ये जो गुस्सा था, जो सवाल पूछा जा रहा था, तो आपको लगता है ये सब जहनों में सवाल है, और ये जो उनकी क्रेडिबिलिटी है वो उस पर जो क्वेश्चन मार्क्स हैं वो तकरीबन तमाम कारकुनान जो हैं वहाँ के उनमें भी आ गया, जो हार्डकोर हैं, कि ये क्यों गायब हो जाते हैं, और ये इस पे जो भड़क रहे हैं कि आपने सरकार को झूठ पकड़ा गया। मैं आपको बता रहा हूं कि बिल्कुल कारकुनान अली अमीन के साथ नहीं है। अच्छा। और इसकी जिंदा सबूत ये है कि देखो, जब 1122 वाले वो रजाकार रेस्क्यू 1122 रिहा हुए तो उनको रिवार्ड दिया गया, 1 स्टेप प्रमोशन और फूल नचावर किए, कैश अवार्ड। तो अब मैं आपको बता रहा हूं कि हर जलसे में सरकारी लोग जाते हैं और ये उम्मीद करके जाते हैं कि हमें भी बोनस मिलेगा, 1 स्टेप प्रमोशन मिलेगा। वर्कर नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर अली अमीन पर अदम एतमाद कर चुके हैं। नहीं, लेकिन सवाल फिर ये, ज़ियाउल्लाह साहब, अगर सरकारी वर्कर ही हैं और अगर पेड ही हैं सारे जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो फिर ये स्वाबी जलसे में इन्होंने ऐलान क्यों नहीं किया लाहेमल का? क्योंकि अगर इन्हें पैसे खर्च कर या सरकारी मुलाजमीन ही के जरिए कोई एहतजाज या इंतशार फैलाना था, तो फिर उसके लिए इंतजार किस बात का है? कारकुनान तो फिर नहीं निकलेंगे, तो निकलेंगे तो पेड वर्कर्स ही, अगर बकौल आपके, या सरकारी मुलाजमीन। पार्टी में रिफ्टे हैं, उनके पास पार्टी के लोग ही नहीं है। मैं आपको नौशेरा से कितने एमपी आपने जलसे में देखे, इख्तियार वली को पता है। इवन स्वाबी के लोग एमपीएज और वर्कर भी गए थे। देखो, लीडिंग एमपीए करता है, अवाम को एमपीए निकालता है। प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर मलकन डिवीजन से कोई नहीं था, 2-4 जो कैबिनेट के मेंबर थे वो थे। बहुत खतरनाक रिफ्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। कुछ इनकी परफॉर्मेंस की वजह से उनका बेड़ा गर्क हो चुका है। कुछ अभी 11-12 साल हो गए ये जो रिफ्ट्स हैं, ये कौन से ग्रुप्स हैं? हाफिज साहब, इसमें थोड़ा रोशनी डालें। ये कौन से ग्रुप्स हैं? क्या एक ग्रुप गंडापुर साहब का, एक आतिफ, किस के ग्रुप्स हैं ये? कौन लोग हैं जो मुताहरिक हैं? ये आतिफ खान का एक ग्रुप है जो बिल्कुल मेरे ख्याल में वो नजरियाती भी हैं और सब कुछ है। दूसरा, अगर आप देख ले तो ये असद कैसर भी एक ग्रुप, वो बड़ा अच्छी तरीके से कहला। असद कैसर हिडन ग्रुप प्रोटेक्ट करे और उसकी कोशिश है कि अली अमीन को सीट से उतार दे। हालांकि आतिफ उसमें नहीं होगा, लेकिन असद कैसर की ख्वाहिश भी है और कोशिश भी है कि वो चीफ अली अमीन को सेक कर दे और कोई नहीं बंदा अपना भाई या कोई और आगे कर दे। लेकिन उसका खेलना थोड़ा मुख्तलिफ होता है। इसी तरह हजारा का भी ग्रुप है, मुश्ताक गनी लोगों का। तो ग्रुप 4-5 है, 4-5 ग्रुप हैं जो कि बड़े खतरनाक ग्रुप हैं। ये ना ऐलानात कर सकते हैं, ना जलसे करते हैं, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर अब आने के लिए तैयार हैं। उनको पता है कि हमारा चीफ मिनिस्टर पिछली दफा 12 जिलों से भाग के आया था, इस दफा 24 जिलों से भाग के आएगा। तो ऐलानात से कुछ नहीं बनना। सही। और अच्छा, ये जो ग्रुपिंग है इख्तियार वली खान साहब, तो ये जो बुशरा बीबी की रिहाई से या उनके एक्टिव या लीड रोल पे आने से क्या ये ग्रुपिंग खत्म हो सकती है, आपको लगता है? कैन दिस बी अ फैक्टर, इख्तियार साहब? ओ नहीं जी, बात सुने। पहले जो थे ना 1 दर्जन ग्रुप थे, बीबी के बाहर आने से वो 2 दर्जन हो गए। अच्छा। बीबी जब जैसे ही रिहा होके आई है, हालांकि मेरे ख्याल में वो बीबी की रिहाई जो है उसमें भी अली अमीन का बड़ा किरदार है। लेकिन मुर्शिद का तो आपको पता है कि जो जितना वफादार होता है पहले उनको डसती हैं। तो यहाँ आके उन्होंने पहले इनसे हिसाब किताब मांग लिया, तो अब धड़े कुछ और ज्यादा हो गए। जितने मुखालिफ देखे आपके जहन में जितने नाम आते हैं जी, असद कैसर साहब का अलग धड़ा है, शाह महमूद का अलग धड़ा बन चुका है, मियां अजहर का जो बेटा है पंजाब से उसका अपना अलग धड़ा बन चुका है, यहाँ पर शेर अफजल मरवत का अलग एक धड़ा बन चुका है, उमर अयूब एक अलग धड़ा है, आतिफ खान का अलग धड़ा है, अली अमीन का अलग धड़ा है, और इसमें इस साइड का मलाकंड साइड का अपना एक अलग धड़ा है, हजारे की जो लॉबी है उसका एक अलग धड़ा है। तो ये तो सारी धड़ी बंदे, फिर पंजाब में अलग धड़े हैं मुख्तलिफ किस्म के। इनको तो आपने देखा नहीं, इमरान ने सारी पार्टी अपनी वोकला के हवाले कर दी, और हाँ उसका भी नतीजा ये आपने देख लिया कि वोकला का जो इलेक्शन था वो बड़ी भारी अक्सरियत से, बड़े अच्छे मार्जिन से और अच्छे नंबरों से ये फेल हो गया उसमें। तो धड़ेबंदी तो यहाँ पर बहुत सारी है, उसमें जितने लोग हैं उतने धड़े हैं। ये ऐसा ही है, इसमें बड़ा आजकल कोई नहीं है, जैसे सारे एक दिन पैदा हुए हैं।
اس میں کوئی باپ بیٹا ماموں چاچا پوتا بھانجا بتیجا ایسا کوئی، سب ایک عمر کے لوگ ہیں. صحیح. اور یہ جو یہ سب جو ہے کہ آپ نے بھی کہا کہ کردار بھی ہے رہائی میں، تو ان سب کا تعلق اسٹیبلشمنٹ سے بھی ہے، رابطوں میں ہے، حکومت سے، یعنی یہ گروپس لائل ٹو پی ٹی آئی اس میں نہیں ہے ضروری کوئی اس گروپ میں، ان میں گروپنگز میں؟ دیکھیں میں زیادہ تو نہیں بتا سکتا، لیکن اتنا میں بتاؤں گا کہ علی امین نے حکومت کو اور کچھ مقتدر قوتوں کو اتنا قائل کر لیا تھا کہ خان کا سفر لمبا ہے. یہ کہتے ہوتے ہیں نا کہ خان رہا ہو جائے گا، نومبر میں کال دیں گے اور وہ فائنل کال ہوگی. علی امین کو یہ پتا ہے کہ یہ صرف رنگ بازی ہے، لوگوں کو انگیج رکھنا ہے، ان کو بیزی رکھنا ہے، کہ ان کا مورال جو ہے وہ اپنے کارکن جو ہے وہ تھکا دیے، وہ تھک چکے ہیں. ایون عمران خان تھک چکا ہے. تو انہوں نے اتنا باور ان کو کرایا تھا کہ اگر آپ بی بی کو چھوڑ دیں اور ان کی ضمانت ہی ہو جائے تو میرے خیال میں ہم لوگ آرام سے بیٹھ جائیں گے، یہ پی ٹی آئی والے آرام سے بیٹھ جائیں گے. علی امین اور کچھ نہیں کہہ رہا، وہ پی ٹی آئی والوں کو تھکا رہا ہے اور تھکا کے آرام سے گھر بٹھا دے گا. جہاں تک میرا خیال ہے تو اس کے بعد کوئی کال اول تو آئے گی نہیں، اور اگر آئے گی نا تو وہ چلے ہوئے کارتوس کی طرح ہو. یہ سارے ٹھوس ہو گئے، ان کے رنگ پسٹن بیٹھ گئے ہیں، ان کے سلنسر سے کالا دھواں نکل رہا ہے، معاملات ان کے خراب ہیں، یہ چل نہیں سکتے. یہ میں پھر کہتا ہوں آپ کو، شاید اسی لیے اختیار علی صاحب کہ وہ جو امید باندھی تھی وہ جنرل فیض سے، وہ پھر کسی تعیناتی ریٹائرمنٹ فلاں تاریخ فلاں جسٹس، وہ ہوتے اب امریکی جھنڈے تک آ چکی ہے، اور اب پتہ نہیں یہاں سے کہاں جائے گی یہ امید ان کی. دیکھیں سیفان بھائی، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، یہ بھی ایک ہسٹری ہے اور ایک حقیقت ہے، ورنہ جو میں کہہ رہا ہوں آپ اس پہ سوچتے جائیں. انہوں نے جنرل فیض کی حمایت کی، اس کو انہوں نے کورٹ مارشل تک پہنچا دیا. انہوں نے جنرل باجوہ کی حمایت کی، اس کو پتہ نہیں کہاں تک پہنچا دیا. میں اس میں مزید تبصرہ نہیں کرنا. جسٹس منصور جیسے قابل آدمی کو انہوں نے حمایت کی، اللہ کی حفاظت فرمائے. اب یہ لوگ پڑ گئے پیچھے ٹرمپ کے. مجھے نہیں یقین کہ پتہ نہیں ٹرمپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اس کی حکومت کے ساتھ کیا ہوگا اور اس کے ساتھ خود کیا ہوگا. یہ اتنے منحوس لوگ ہیں، یہ جس چیز کے پیچھے پاکستان کے پیچھے پڑ گئے تھے، 4.5 سال حکومت صحیح کہہ رہے ہیں، ڈیفالٹ کے دھیانے تک پہنچ گئے تھے، وہاں سے واپس آئے. میں بہت شکریہ ادا کروں گا اختیار علی خان صاحب آپ کا، اور ضیاء الحافظ صاحب آپ نے پروگرام میں جوائن کیا، اپنا تجزیہ تبصرہ، اپنی پارٹی کا موقف دیا. پاکستان تحریک انصاف کے مسلسل اعلانات، سوابی جلسہ لاہ عمل کا اعلان کیوں نہیں ہوا، صرف سمرائز کریں گے ان دا نیکسٹ سیگمنٹ. ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں بے نقاب اور اہم ترین سوالات. پاکستان تحریک انصاف سوابی جلسے میں تحریک کا اعلان کیوں نہیں کر سکی؟ علی امین گنڈا پور کے بار بار بیانات اور ان بیانات کے پیچھے اصل حقائق کیا ہیں آپ کے سامنے رکھا. فیڈ بیک دیجیے گا ضرور، فیس بک، ای میلز اور ایکس پر. دیکھتے رہیے گا. اب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.